जनाब आदाब अर्ज है, कैसे हैं आप। मीर साहब का तस्करा हम जारी रखेंगे। आगे उनका एक शेर है कि रुखसते जुम्बिश लब इश्क की हैरत से नहीं, मुद्दतें गुजरी कि हम चुप ही रहा करते हैं। अच्छा शेर है ये, उस मयार का नहीं है जहाँ पे मीर साहब के आला तरीन अशार हैं या जिनका हम जिक्र करते आए हैं, लेकिन इसे हमने इसलिए शामिल किया है, इस शेर से ये अंदाज़ा होता है कि एक अच्छा शायर एक को अगर एक बहुत अच्छा मिसरा मिल जाए तो उससे वो उस पे गिरा लगा के उसे एक अच्छा शेर बना देता है। मतलब ये कि वो भर्ती का महसूस नहीं होता, एक बाकमाल शेर बन जाता है। अब ये जो शेर है इसमें बात दूसरे मिसरे में मुकम्मल है, मुद्दतें गुजरी कि हम चुप ही रहा करते हैं। अब इस पे पहला मिसरा इस तरह से लगा देना कि वो बामानी हो, बहुत मुश्किल काम है। यानी चुप रहने की वजह तो नहीं बताई, लेकिन ये बता दिया कि हैरत इश्क इसका बायस नहीं है। मसलन एक आम शायर का शेर सुनिए कि अब अक्सर चुप चुप ही रहे हैं, यूं ही कभू लब खोले हैं, पहले फिराक को देखा होता, अब तो बहुत कम बोले हैं। अब फिराक साहब ने मीर का शेर सामने रख के गालिबन ये शेर बनाया या कहा। दूसरा मिसरा इसका भी कमाल का है, पहले फिराक को देखा होता, अब तो बहुत कम बोले हैं। लेकिन पहला मिसरा नहीं कह सके, वही बात पहले मिसरे में भी कह दी और शेर बिल्कुल मामूली सा हो गया। और यहाँ पे आपको अंदाज़ा होता है मीर साहब के कमाल का। फिर इसी गज़ल में एक शेर है, तू परी शीशे से नाजुक है, नकर दावे मेहर, दिल है पत्थर के उन्हों के जो वफा करते हैं। कमाल का शेर है ये मीर साहब का। इसमें तंज भी है और रिएश्योरेंस भी है अपने महबूब के लिए, और इट कैन बी इंटरप्रेटेड इन मैनी वेज। यानी महबूब को शीशे से नाजुक कहकर मीर साहब ने वो मकाम आने ही नहीं दिया जहाँ पे बेवफाई और वफा का मरहला आता है। उसने कहा कि वफा करने के लिए तो बहुत सख्त जान दिल चाहिए और आप तो बहुत नाजुक हैं। यानी मीर साहब का महबूब अगर वफा ना भी करे तो ये भी उसी की शान है। जैसे किसी शायर ने कहा था कि इस राह में कांटों के सिवा कुछ न मिलेगा, तुम तो मुझे फूलों के खरीदार नजर आते हो। या शानुल हक हकी साहब ने, यहीं हमारे पास होते थे, उन्होंने कहा कि तुमसे उल्फत के तकाजे न निभाए जाते, वरना हमको भी तमन्ना थी कि चाहे जाते। दोनों अशार ठीक है, लेकिन मीर है, अब आप खुद ही देख लीजिए। फिर आगे एक गजल का मक्ता है, कासे सर को लिए मांगता दीदार फिरे, मीर वो जान से बेजार गदा मैं ही हूँ। अच्छा शेर है। कासे गदाई एक पामाल मजमून है, मुख्तलिफ शौरा ने मुख्तलिफ मौक़े पर इस्तेमाल किया है। मैंने इसको सुनाया कि ज़रा तकाबुल से अंदाज़ा हो कि मीर साहब किस पाए के शायर हैं। एक और जगह वो कहते हैं कि कासे चश्म लेके जू नरगिस, हमने दीदार की गदाई की। एक और शायर कहते हैं कि हर गली में है साइल दीदार, आँख या कासे गदाई है। और आतिश ने कहा है कि आंखें नहीं है चेहरे पे तेरे फकीर के,
दो ठीकरे हैं भीख के दीदार के लिए। नासिख फरमाते हैं कि कातिल जुर्म में कशी पर हो के साकी बहर में, हम लिए फिरते हैं अपना कासे सर हाथ में। फिर अगर तसव्वुर ना हो तो भी कासे का लफ्ज इस्तेमाल किया है, जैसे शाह नसीर ने कहा है कि बेतसव्वुर यार के यूं चश्म लगती है नसीर, कासा खाली हो जैसे मर्दुम साइल के हाथ। मैं आपको एक शेर सुनाऊं जो मीर के शेर से भी ऊपर है। ज़कात हुस्न दे ए जलवे बीनिश के मेहरा सा, चराग़ खाने दरवेश हो कासा गदाई का। गैर मामूली शेर है ये। गालिब ने इस मजमून को तकरीबन तकमील तक पहुंचा दिया, कमाल है। अगली गजल में एक शेर है कि क्या तीर सितम उसके सीने में भी टूटे थे, जिस जख्म को चीरूं हूं पैकान निकलते हैं। इस मजमून में तमाम ट्रेडिशनल शोरा, आतिश, नासिख, सौदा, सोज, सब लोगों ने इसमें तबा आजमाई की है, लेकिन बहुत कम अशार ऐसे हैं जो इस मीर का ये शेर पढ़ने के बाद गवारा हो। बेहतर होना तो बहुत दूर की बात है। मसलन नासिख ने कहा कि तुझ तीर निगाह के है कुश्तों का जहां मतफन, सब्जे की जगह वहां से पैकान निकलते हैं। या मीर सोज को भी एक शेर सुन लीजिए कि छुरी लेके मन बाद सीने को चीरा, तो दिल की जगह खुश्क पैकान निकला। अब इस पे भी मैं एक शेर सुना देता हूँ आपको जो मेरा ख्याल में मीर के शेर से भी बेहतर है। कुछ खटकता था मेरे सीने में लेकिन आखिर, किसको दिल कहते थे सो तीर का पैका निकला। गालिब। अब यहाँ के एक गज़ल है मीर साहब की, इसकी तशरीह बहुत तफसील की मुतकाज़ी है, तो उससे हम सरफ नज़र करेंगे क्योंकि इसमें तसव्वुफ़ भी है, इसमें इंसान दोस्ती भी है, इंसान परस्ती भी है, अज़मत इंसान के मौजू भी है, वहदतुल वजूद भी है। लेकिन आप सुन लीजिए, अच्छी गज़ल है। हम आप ही को अपना मकसूद जानते हैं, अपने सिवाय किसको मौजूद जानते हैं। आपसे मुराद है खुद को। इज्जो नियाज अपना अपनी तरफ है सारा, इस मुश्त खाक को हम मसजूद जानते हैं। सूरत पजीर हम बिन हरगिज नहीं वे माने, ऐले नजर हमी को माबूद जानते हैं। इश्क उनकी अक्ल को है जो माँ सिवा हमारे, नाचीज जानते हैं नाबूद जानते हैं। इश्क से मतलब आफरीन है उनकी अक्ल को। अपनी ही सैर करने हम जलवागर हुए थे, इस रम्ज को वलेकिन मादूद जानते हैं। फिर आगे एक मक्ता है कि चला न उठ के वहीं फिर तू चुपके चुपके मीर, अभी तो उसकी गली से पुकार लाया हूँ। ये महबूब की गली की खाक हो जाना, फना हो जाना, उसी तसव्वुर में रहना, ये भी एक आम मौजू है, लेकिन मीर साहब का शेर बहुत अच्छा है। कुछ और शोरा के अशार हैं, मसलन जुरास ने कहा था कि दिल को जूतू उसके कूचे से उठा लाए थे हम, पर नजर अपनी बचाकर फिर वहीं जाता रहा। और कायम ने कहा कि गली से उसकी जो कायम को लाए हम तो क्या,
یہ دل پہ نقش ہے اب تک وہ پھر گیا ہوگا۔ نذیر اکبر آبادی نے ایک نئے پہلو سے کہا، میں تو بے عزت نہیں کیا جانوں اس بدخو کے پاس، کون سا کمبخت پھر لاتا ہے مجھ کو گھیر کر۔ آبرو نے کہا کہ قول آبرو کا تھا کہ نہ جاؤں گا اس گلی، ہو کر کے بے قرار دیکھو آج پھر گیا۔ پھر زمانہ بدلتا ہے، فیض زمانے کا شعر، بلکہ فیض صاحب کا ہی سن لیجئے کہ پھر نظر میں پھول مہکے دل میں پھر شمع جلی، پھر تصور نے لیا اس بزم میں جانے کا نام۔ تو آپ نے یہ تمام اشعار سنے، بے شمار ہیں اور بھی حافظے میں ہیں، لیکن دیکھا کہ میر کا شعر ان سے کتنا بلند ہے۔ البتہ غالب نے اپنے ہی معنی پیدا کیے ہیں۔ بہت دلنشین خوبصورت شعر کہا ہے، کہتے دل پھر طواف کوہ ملامت کو جائے ہے، پندار کا صنم کدا ویرا کیے ہوئے۔ آگے ایک خوبصورت شعر ہے میر صاحب کا کہ شاہد لوں میر کس کو اہل محلہ سے میں، محضر پہ خوں کے میرے سب کی گواہیاں ہیں۔ This reminds one of Kafka کا novel at the trial in which a speaker has been charged, indicted and sentenced, declared guilty، لیکن اسے پتہ نہیں کہ اس کا جرم کیا ہے، اور شاید کسی کو بھی نہیں معلوم کہ اس کا جرم کیا ہے۔ بہت اچھا شعر ہے۔ اس میں ایک واجد علی شاہ کا شعر ہے کہ لاؤ تو قتل نامہ میرا میں بھی دیکھ لوں، کس کس کی مہر ہے سر محضر لگی ہوئی۔ ایک جدید شاعر ظفر اقبال صاحب نے کہا ہے کہ حاکم شہر نے انصاف کیا میرا بھی، کی بہت اہل محلہ کی حمایت اس میں۔ پھر میر صاحب کہتے ہیں کہ عجب ہوتے ہیں شاعر بھی، میں اس فرقے کا عاشق ہوں، کہ بے دھڑکے بھری مجلس میں یہ اسرار کہتے ہیں۔ پھر اس کا مقطع میر صاحب نے دیا ہے کہ سگے کو میر میں اس شیر حق کا ہوں کہ جس کو سب نبی کا خویش و بھائی حیدر کرار کہتے ہیں۔ تو کہتے ہیں کہ فردوس سے کچھ اس کی گلی میں کمی نہیں، پر ساکنوں میں واقع کوئی آدمی نہیں۔ بہت ہی اچھا شعر ہے، لیکن غالب اس عظیم شعر کو اور بھی اوپر لے گئے ہیں۔ کہتے ہیں کہ کم نہیں جلوہ گری میں تیرے کوچے سے بہشت، وہی نقشہ ہے ولے اس قدر آباد نہیں۔ آگے ایک چھوٹی بہر کی غزل ہے کہ کیا عبس مجنوں پے محمل ہے میاں، یہ دیوانہ باولا عاقل ہے میاں۔ تو میر صاحب کہتے ہیں کہ بلکہ دو افراد اس شعر میں کلام کر رہے ہیں۔ پہلا شخص کہتا ہے کہ بھائی مجنوں عجیب آدمی ہے، بیکار لیلا کے محمل کے پیچھے دوڑتا رہتا ہے۔ دوسرا غالباً میر خود وہ جواب دیتے ہیں کہ یہ دیوانہ نہیں ہے، یہ عاقل ہے، کیونکہ عقل جانتی ہے کہ محمل کا تعاقب کرنا ہی اصل میں وظیفہ عشق ہے۔ یہ میر صاحب نے اس شعر میں کہا ہے، اور بھی مضامین اس سے نکلتے ہیں، لیکن بنیادی مضمون اس کا ہر اعتبار سے ایک ہی رہتا ہے، پڑھتے کیا ہی ہے۔ مرنے کے پیچھے تو راحت سچ ہے لیک، بیچ میں یہ واقعہ حائل ہے میاں۔ میر صاحب کہتے ہیں کہ موت کے بعد راحت تو ہوگی، لیکن بیچ میں یہ واقعہ یعنی موت خود حائل ہے۔ یہ خود اتنی بڑی مصیبت ہے کہ پھر اس کے بعد راحت ہو تو کیا راحت ہو۔ سادہ
اور خوبصورت شعر ہے. موت سے کوئی رستگاری نہیں ہے، اور یہ بھی تسلیم کرتے ہیں کہ موت کے بعد راحت ہے، لیکن موت خود ایک اتنا بڑا مرحلہ ہے کہ جس سے آدمی کو خوف آتا ہے. تو اب میر صاحب کو موت کا خوف بھی نہیں ہے، دنیا سے محبت بھی نہیں ہے، بٹ موت کو سبک نہیں گردانتے. He knows its gravity. لہذا سطحی طور سے جیسے موت کو آئیڈیلائز کیا جاتا ہے وہ میر صاحب نہیں کرتے، انہیں موت سے محبت بھی نہیں ہے. بالکل عام انسانی تجربے کا شعر ہے. Everybody can relate to it. ذوق نے بھی کیا کمال شعر کہا ہے کہ اب تو گھبرا کے یہ کہتے ہیں کہ مر جائیں گے، مر کے بھی چین نہ پایا تو کدھر جائیں گے. پھر کہتے ہیں کہ رنگ بے رنگی جدا تو ہے ولے، آب سا ہر رنگ میں شامل ہے میاں. تو میر صاحب کہتے ہیں کہ ذات حق اگرچہ بے رنگ ہے، لیکن ہر ہستی میں وہی ہستی ہے، اور ہر رنگ میں اسی کا رنگ ہے، ہر جلوے میں اسی کا جلوہ ہے، یعنی اس کا پرتو ہر چیز میں موجود ہے. پھر کہتے ہیں کہ بے تہی دریائے ہستی کی نہ پوچھ، یا سے وا تک 100 جگہ ساحل ہے میاں. تو میر صاحب نے ایگزسٹنس کی شیلونیس پہ، ہستی کے اتلے پن پہ بہت سارے اشعار کہے ہیں، لیکن یہ شعر بھی بہت خوبصورت ہے. بے تہی is a very interesting definition of shallowness. تو بے تہی سے یہ بھی ہے کہ شیلو ہے اور تہ نہیں ہے، یعنی طنز بھی اس میں ہے. کس معنی میں استعمال ہوا ہے وہ ہر جگہ ساحل ہونے سے آشکار ہے، لیکن پہلا مصرع دیکھیں تو بے تہی طنزیہ بھی استعمال کیا ہے میر نے، اور شیلونیس دکھانے کے لیے بھی استعمال کیا ہے. یعنی اگر بے تہی کو اس طرح سے دیکھیں کہ تہ ہی نہیں ہے اس کی، تو گہرائی، یعنی اس کی گہرائی کیا پوچھتے. تو جگہ جگہ اس میں جزیرے اور ساحل ہیں بیکاز آف شیلونیس. تو مراد یہ کہ جو چیز اس قدر شیلو ہوگی اس میں کیا خزانے پنہا ہوں گے، اس سے کیا حاصل ہوگا. علائق ہی علائق ہوں گے، کیونکہ اس میں سفر بھی سرکموینٹ کر کے یا رک کر ہوگا، اور اس سے کچھ حاصل کرنے کی امید تو ویسے ہی بیکار ہے. تو دنیا کی زمانے کی بے وقتی پر میر صاحب کا یہ ایک اور اچھا شعر ہے. قدرت اللہ قدرت کا ایک اچھا شعر ہے، آپ کی نفیس سماعت کے لیے ہدیہ ہے. بے کرا ہے گرچہ یہ بحر جہاں، ہے وہی ساحل جہاں ہم تھم رہے. اور اسی ناپائیداری کو میر درد نے بھی بہت خوبصورتی سے کہا ہے کہ عالم ہو قدیم خواہ حادث، کس دم نہیں ہم جہاں نہیں ہے. I think it's time to take your leave on this thoughtful and extremely profound note. آپ بھی زمانے کی بے وقتی پہ، اپنی ہستی کی ناپائیداری پہ غور کیجئے. میں بھی کرتا ہوں، اور پھر اگلی دفعہ ملیں گے. خدا حافظ.